बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। 3 आम खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। एंकर इमरान खान और समी इब्राहिम ने हामिद मीर टोले की चीखें निकाल दी हैं। मामला क्या है, इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। गवर्नर पंजाब के खिलाफ तहरीक इंसाफ मुतहरक हो गई है। लाहौर हाई कोर्ट में आम पेशरफ सामने आई है, इस पर भी बात करेंगे। और मरियम नवाज की आमद अवाम को इंतहाई महंगी पड़ी है, इसी से हम आज की वीडियो का आगाज करेंगे। और मैं उम्मीद करूंगा कि आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। मरियम नवाज गुज़श्ता रोज पाकिस्तान आई। मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स को मुतहर्रिक किया गया। MPAs MNAs टिकट होल्डर्स को टारगेट दिए गए, लेकिन पूरे पंजाब से अवाम की खातर खा तादाद जमा नहीं हुई, बल्कि चंद दर्जन लोग, जो यहाँ पर चंद सौ लोग लाहौर पहुंचे थे, वो MNAs MPAs जो गाड़ियां जो उन्होंने बंदोबस्त किया था, शायद कुछ दाता साहब चले गए, कुछ मीनारे पाकिस्तान देखने चले गए, यहां से उन्होंने मुंह दिखाया और लाहौर की सैरो सियाहत करते रहे। और पिंडाल के अंदर वो खातर खा तादाद मौजूद नहीं थी। एक वीडियो जो है वो दिखाई जाती है कि एक छोटा सा रोड है जहां पर जनाब वहां से जो है वो खास तरीके से जो मैनेज करता है हमारा मीडिया, और कोई ड्रोन फुटेजेस आपने नहीं देखी होंगी कि मजमा कितना था। उसकी बुनियादी वजह यही थी कि इश्तिहारात दिए गए थे ताकि यही बताया जाए कि जनाब लाखों का समंदर आ गया। और मैं हैरान हुआ, चंद मुस्लिम लीग नून के जो वर्कर्स हैं, सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, उन्होंने कहा जी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का 1986 में एक बड़ा तारीखी इस्तकबाल हुआ था, और उसके बाद आज मरियम नवाज का इतना बड़ा तारीखी इस्तकबाल हुआ है। हालांकि इस वक्त जो नून लीगी साफी हैं, उन्होंने भी तस्लीम किया कि लोग जमा नहीं हुए। नवाज शरीफ भी आ जाएगा तो कोई क़यामत बपा नहीं होगी, चूंकि इस वक्त MNAs MPAs और वफाकी वज़रा अवाम के अंदर जाने से डर रहे हैं। अवाम पर जिस तरह मरियम नवाज आई, इस्तकबाल नहीं हुआ, और इसहाक डार ने रात गए जो है वो जब देखा कि लोग लाइनों के अंदर खड़े हैं, मोटरसाइकिल गाड़ियों के लिए एमरजेंसी में तेल डलवा रहे हैं, चूंकि ये शुनीद था कि 81-82 रुपए ओगरा ने शायद कोई समरी भेजी है कि इतना इजाफा कर दें अवाम के लिए, तो उन्होंने इसकी तरदीद भी की, लेकिन असर नहीं हुआ। और मैं ये मुसलसल कहता हूं कि जितनी अवाम इस तरह लाइनों के अंदर लगकर आटा ले रही है, पेट्रोल ले रही है, अगर यही अवाम उन्हीं सड़कों पर बैठ जाए, धरना दे दे, और मुल्क जो है वो जाम हो जाएगा। और इस मुल्क के करता धरता बदमाशिया अशराफिया, उनको अपने फैसले बदलने पड़ सकते हैं। वो अवाम के सामने घुटने टेक देंगे, लेकिन ये काम हम नहीं करते। अब लाइनों के अंदर अवाम लगना शुरू हुई, और फिर इसहाक डार आए, उन्होंने बताया कि जनाब चूंकि अब पुराना पाकिस्तान है, नए पाकिस्तान के अंदर जब 120 जो डॉलर है वो फी बैरल प्राइस थी, तो उस वक्त भी 150 रुपए लीटर पेट्रोल आपको डीजल दिया जा रहा था। लेकिन अब चूंकि पुराना पाकिस्तान है और आलमी मार्केट के अंदर $75 या $80 का भी अगर बैरल है, तो फिर भी आपको 250 रुपए 35 रुपए इजाफा कर दिया गया है। और अब इसका जो आगे इंपैक्ट पड़ना है, यानी अगले 15 दिन के बाद मजीद ये पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर इजाफा होना है। फिर डॉलर जिस तरह ऊपर जा रहा है, जिस तरह महंगाई का एक तूफान आ रहा है, तो आम आदमी जो गरीब तरीन आदमी है वो बेचारा तो वैसे ही उसका जीना मुश्किल हो गया है। लेकिन यहां पर जो अच्छे भले मिडिल क्लास लोग हैं, वो भी सतह गुर्बत की तरफ जो है वो वापस आ रहे हैं। और गाड़ी चलाना और आम आदमी के लिए ये चीजें बस में नहीं है। लेकिन चूंकि ये बड़े अफलातून अरस्तू बनकर आए थे कि हमने बड़े मुश्किल फैसले किए हैं, मुश्किल फैसले होते तो जरदारी शरीफ माफिया की जो सारी दौलत है, जो लंदन में, जो सरे महल में, जो जिस तरह स्विट्जरलैंड में, अमेरिका में, मुख्तलिफ जगहों पर पड़ी है, तो वो पाकिस्तान आ चुकी होती। तो अवाम जो है उस बेचारी का कोई हाल नहीं है। लेकिन अवाम भी जब तक खुद नहीं निकलेगी, बजाय इसके कि तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान या कोई आपको काल दे, काल पर भी हमने देखा वो तादाद तो नहीं निकली। PTI के वर्कर जितना मोबिलाइज कर सकते हैं वो कर रहे हैं, लेकिन ये बहरहाल टोला इस वक्त पाकिस्तान को बहुत महंगा पड़ रहा है। दूसरी तरफ आप देख रहे हैं जितने वज़रा के अलल्ले तलल्ले हैं। और फिर अब गवर्नर पंजाब, उन्होंने अभी तक जो है वो ऐलान के बावजूद, हालांकि उनका आईनी इख्तियार है, गवर्नर KPK ने तो वादे कर दिया गुज़श्ता रोज कि भाई इलेक्शन का फैसला इलेक्शन कमीशन या एस्टैब्लिशमेंट ने करना है, मैं तो वैसे ही बैठा हुआ हूं। हालांकि आइन के तहत ये इख्तियार गवर्नर जो होता है उसके पास होता है कि जब असेंबली डिसॉल्व हो जाती है तो उसने आगे इलेक्शन कमीशन जो है वो सजेशन देता है कि फलां डेट्स के अंदर आप अगर करवा दें
تو گورنر جو ہے وہ اس کے مطابق حکم دیتا ہے، لیکن یہاں انہوں نے تو تسلیم کر لیا، لیکن پنجاب کا جو گورنر ہے وہ چونکہ مریم نواز کا خاص کارکن ہے، تو وہ اس وقت جو ہے ابھی تک الیکشن کا شیڈول نہیں دیا جا رہا، چونکہ عوام کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے چونکہ ہم مشکل فیصلے کر رہے ہیں، لہذا اس ملک کے تمام ادارے ہمارے ساتھ ہیں اور کوئی نہ کوئی راستہ نکلے گا۔ اس وقت چیف جسٹس عمر عطا بندیال پر بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں، تو اس وقت ایک درخواست لاہور ہائی کورٹ کے اندر گزشتہ روز جو ہے وہ جمع کروائی گئی تحریک انصاف کی طرف سے کہ گورنر پنجاب انہوں نے ابھی تک 10 روز ہو چکے ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے الیکشن کا شیڈول اناؤنس نہیں کیا، اور یہ بدریہ پرنسپل سیکرٹری یہ گورنر کو فریق بنایا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ آئین کے تحت اسمبلی تحلیل ہونے کے فوری بعد گورنر پنجاب نے الیکشن کا اعلان کرنا ہے۔ الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا جا رہا، جو کہ آئینی خلاف ورزی ہے۔ 10 دن سے زائد ہو چکے، لیکن گورنر پنجاب نے الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا، وہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، لہذا استدعا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ پنجاب میں الیکشن کی تاریخ کے لیے گورنر کو ہدایات جاری کرے، تو اس کو فکس کر لیا گیا، اور اب الٹیمیٹلی جو ہے یہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ اس کو سیٹل کرے گی، لیکن اب عدلیہ جو ہے اس پر بھی عوام کا وہ اعتماد نہیں ہے، شاید وہ بھی نظریہ ضرورت کچھ زیادہ ہی یہاں پر جو ہے وہ چلنا شروع ہو گیا۔ اب ایک بڑی عام ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ یہ کہ بڑے بڑے سیمینار ہوتے ہیں ملک کے اندر ظاہر ہے، اور ایک طبقہ ہے جو مریم نواز یا نواز شریف اور زرداری کا جو حامی ہے، کارکن ہے، وہ اپنے آپ کو صحافی کہتے ہیں، اور جو عمران خان کے نظریے کے حامی ہیں یا وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ناجائز گرفتاریاں ہو رہے ہیں، ظلم ہو رہا ہے، تو ان کو وہ یوٹیوبر اور یہ صحافی نہیں ہے یہ کہہ کے، یعنی ایسے لگتا ہے جیسے صحافت ان کے ابے کی میراث ہے، یعنی یہ جس کو کہیں وہ صحافی ہے ورنہ وہ صحافی نہیں ہے۔ تو آج ایک بڑا عام سیمینار ہو رہا ہے، اویئرنیس فاؤنڈیشن ہے، اور اس کے زیر تمام اسلام آباد کے اندر رضی طاہر صاحب جو ہے وہ ایک جرنلسٹ ہیں، بڑے زبردست جو ہے وہ ورکر ہیں، انہوں نے اس حوالے سے آرگنائز کیا، اور ان کی ٹیم نے، تو یہ جو یہاں اویئرنیس فاؤنڈیشن ہے اس کے زیر تمام اسلام آباد کے اندر یہ ہو رہا ہے ایک بڑا عام سیمینار، جس کے اندر ایک رپورٹ پیش کی جائے گی کہ ایک پچھلے سالوں کے اندر جو صحافیوں کے ساتھ کم از کم جب سے یہ رجیم چینج ہوا ہے اس کے بعد کس طرح صحافیوں پر ظلم کیا گیا۔ اس کے اندر ظاہر ہے جو شکار ہوئے وہ عمران ریاض خان ہے، سمیع ابراہیم ہے، پھر اس میں دعوت دی گئی ہے صدیق جان کو، شفا یوسف زئی کو، امیر عباس کو، پھر مخدوم شہاب الدین ہے، انور رضا ہے، اس وقت اسلام آباد پریس کلب کے پریزیڈنٹ ہیں، پروفیسر طاہر نعیم ملک صاحب ہیں، زبردست انرجیٹک جرنلسٹ ہیں، اور وہ ایک پارٹی کے حامی نہیں ہے بلکہ ان کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، ضمیر حیدر ہیں، اور رضی طاہر صاحب چونکہ اس کو آرگنائز کر رہے ہیں، افضل بٹ ہیں پی یو ایف جے کے جو پریزیڈنٹ ہیں، اور اسی طریقے سے جو ہے اب یہ اینکر عمران ریاض ہوں، سمیع ابراہیم ہوں، اور مصطفیٰ نواز کھوکھر، ان کو انوائٹ کیا گیا ہے کہ جب سے یہ رجیم چینج ہوئی ہے اور موجودہ جو رجیم آئی ہے تو صحافیوں پر جو پی ٹی آئی کے حامی ہیں یا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے مخالف ہیں ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ پھر ارشد شریف جو ہے ان کو جس طرح شہید کیا گیا، پھر ان کے کیس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی، یہ ساری چیزیں، عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا، تو چونکہ باقی صحافیوں کا یہ ہے کہ پہلے پی ٹی آئی کے دور کے اندر بھی ظلم ہوئے اور اس وجہ سے وہ زیادہ ظالم ہے۔ تو اب یہاں مسئلہ یہ تھا کہ جب یہ سیمینار تو ہر ایک کو اس پر بولنے کی آزادی ہے، لیکن یہاں پر جو حامد میر ٹولہ ہے اس کو بڑی پریشانی لائق ہوئی ہے جب یہ دیکھا گیا کہ جناب یہ تو ایک بڑا عام سیمینار ہو رہا ہے اور یہ صحافت کی اپنے آپ کو میراث سمجھتے ہیں۔ تو اس پر ایک وہ طور نامی شخص ہے افضل بٹ جو پی ایف یو جے کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے اس کو اشتہار کو شیئر بھی کیا کہ سنڈے 29 جنوری 2023 کو 2 بجے، یہ 2 سے 5 بجے ایک سیمینار ہو رہا ہے۔ اب اس کو آگے جو ہے اسد طور، یہ ایک عجیب کریکٹر ہے، یعنی خواتین کو اور ہر ایک کو گالیاں دینا، ایک بد اخلاقی بہرحال اس کی میراث لگتی ہے۔ تو اب وہ کہتا ہے کہ افضل بٹ صاحب اور انور رضا صاحب، کیا آپ صحافیوں پر حملوں کے حق میں سیمینار کر رہے ہیں؟ جو مانتے ہیں وہ آئی ایس آئی کے سیف ہاؤسز میں بریفنگ لیتے رہے اور جمہوریت اور پریس فریڈم کو 5th جنریشن وار کے نام پر کچلنے کے کرائے کے ٹٹو ہیں، اب ان کے ساتھ مل کر صحافت کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے ہیں، یہ طور صاحب کہہ رہے ہیں۔ اب اس پر ایک اور ہیں بشیر چودھری صاحب، وہ بھی ٹولے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں ان میں سے آدھے تو صحافی نہیں ہیں، پی ایف یو جے کو عامل صحافیوں نے تقسیم در تقسیم کی وجہ سے پہلے ہی خیر بات کہہ دیا ہے کہ تو اب بھرتیاں ایسے ہی ہوں گی، ویسے بھی مالدار یوٹیوبرز
सेमिनार का खर्चा बर्दाश्त कर सकते हैं। इसी तरीके से एक पूरी मुहिम जो है वो इस सेमिनार के खिलाफ बाकायदा शुरू कर दी गई है। हालांकि ये समी इब्राहिम हूँ, इमरान रियाज हूँ, सिद्दीक जान हूँ, अमीर अब्बास हूँ, वो सारे लोग उसके अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखने वाले हैं। मैंने तो कल भी कहा कि मतीउल्लाह जान और कुछ और लोगों को भी आपको इनवाइट करना चाहिए, खुलकर आप जो है वो तमाम चीज़ों पर बोलें। तो वो कुछ के नंबर नहीं मिल रहे थे, बहरहाल वो सारे अब इस सेमिनार ने वो परेशान कर दिया सबको कि चूंकि ये पहले खुद करवाते थे, सियासी जमातों को एंगेज करते थे और फिर एक तासर देते थे कि असल में हम साफी हैं और बाकी सारे यूट्यूबर हैं। लेकिन अब आप भी सारे तो यूट्यूबर हैं और यूट्यूबर होना कोई ऐब तो नहीं है, और आप वहां पर जो है वो बाकायदा तौर पर सहाफत का आलम बुलंद किए हुए। हालांकि आपका जो बयानिया है वो वही बयानिया है जो मरियम नवाज का होता है। जब वो गालियां दे रही होती हैं आप गालियां दे रहे होते हैं एस्टैब्लिशमेंट को, जब वो खामोश होती हैं तो आप भी खामोश होती हैं। तो आपका भी जो पटा है वो तो वादे दिखाई दे रहा है किसके हाथ के अंदर है। कुछ पीपल्स पार्टी के तरफ जो है उनका झुकाव है, तो एक राय तो हो सकती है। तो इस सेमिनार अभी आज हो रहा है और उसके अंदर ज़ाहिर है बड़ी आम टॉपिक है। उसके अंदर जो ज्यादतियां हुई हैं, जुल्म हुआ है इस रजीम चेंज के बाद, उससे बहुत सारे टोले को परेशानी है। लेकिन अभी से चीखो पुकार एक भरपूर किस्म की मुखालफत के अंदर मुहिम शुरू कर दी है। और मैं समझता हूं कि रजी तैयब साहब और उनकी जो टीम है उसकी ये एक बड़ी कामयाबी है कि उन्होंने कम अज कम इन लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर जमा किया और वहां पर ये प्रोग्राम अरेंज कर रहे हैं। कम अज कम वो जो पूरा टोला है जो रजीम चेंज के हक में जिन्होंने दलाइल दिए, उनको कुछ जो है इस पर जरूर परेशानी हुई है। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।